नाज़रीन, वजारत साइंस के मुताबिक कल 24 मई को ईद उल फितर होगी। फवाद चौधरी दुनिया के तमाम इस्लामी ममालिक का ईद मना रहे हैं, उन्होंने ऐसा कहा है। और 22 मई की रात 10:39 पर चांद की पैदाइश होगी। फवाद चौधरी ने मजीद कहा कि गुरूब आफ्ताब के वक्त आज चांद की उम्र 20 घंटे होगी। सांगड़, बदीन, ठट्ठा, जवानी और पिस्टी में आज 7:36 से 8:14 तक चांद देखा जा सकता है। फवाद चौधरी ने कहा कि कल बरोज़ इतवार ईद उल फितर मनाई जाएगी और मुकम्मल तौर पर उन्होंने प्रेजेंटेशन भी पेश किया है। इस हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है मुफ्ती नईम साहब ने। शुक्रिया मुफ्ती साहब आपके वक्त का। फवाद चौधरी साहब ने मुकम्मल तौर पर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की है, प्रेजेंटेशन भी उन्होंने दी है कि क्यों कल ईद मनाई जाएगी। इस पर आप क्या मौक़िफ़ पेश करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फवाद चौधरी की बात का कोई एतबार नहीं है, ना इसको पता नहीं साइंस टेक्नोलॉजी का कैसे बना दिया। इसको तो बेचारे को कोई और महकमा देते जिसके अंदर ज्यादा बोलने का मौका मिलता है इसको। तो हुकूमत ने एक बनाई है रुयत हिलाल कमेटी, विफाकी और चारों सूबों में भी बनाई है और अरसे दराज से ये अच्छा काम कर रहे हैं। पहले बड़े झगड़े होते थे, अल्हम्दुलिल्लाह इसके बनने के बाद कोई झगड़े नहीं, इख्तिलाफ नहीं, और ये शहादतें लेकर फैसला करते हैं, एकदम फैसला नहीं करते और बहुत सोच समझ कर करते हैं। लिहाजा फवाद चौधरी की बात बिल्कुल एतबार नहीं है, क्योंकि साइंस जो है वो बदलती रहती है। एक दिन कहते हैं कि आज गर्मी होगी, मालूम होता वहाँ तो गर्मी नहीं हुई। इसलिए साइंस का कोई एतबार नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम रोजा रखो चांद देखकर, और चांद देखकर ही ईद करो। तो लिहाजा जब एक हुकूमत ने एक बनाई हुई है और हुकूमत की मंजूर शुदा है, तो उसके बाद फवाद चौधरी को बेचारे को मौका मिलता है प्रेस खोलने का। तो इसलिए मैं समझता हूँ इसकी बात बिल्कुल काबिल एतबार नहीं। और पहले भी इसने कई मरतबा किया, लेकिन अवामुन नास जो है इस मसले के अंदर उलमा और जो रुयत हिलाल कमेटी उसी को। ठीक है मुफ्ती साहब, ये एक बड़ी तफरीक आ चुकी है, कौम फिर डिवाइड होने लगी है ईद उल फितर के मामले पर। जैसा कि आपने खुद कहा कि रुयत हिलाल कमेटी को भी तो हुकूमत ने बनाया है, तो फिर वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी उससे मुतजाद फैसला क्यों सुना रही है? बड़ी कन्फ्यूजन पैदा होने वाली है। ये बात यह है कि पीर नूरुल हक कादरी साहब हैं जो हुकूमत के वजीर मजहबी उमूर हैं, उन्होंने भी कहा कि रुयत हिलाल कमेटी की बात का एतबार होगा, फवाद चौधरी की बात का कोई एतबार नहीं होगा। लिहाजा जब एक मुल्क का वजीर मजहबी उमूर ये कह रहा है तो फिर इसकी कोई हैसियत नहीं। ठीक है, मुफ्ती नईम मजहबी स्कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं और उन्होंने कहा कि इस हवाले से फवाद चौधरी साहब ने जो बात कही है उसकी कोई अहमियत नहीं है। साइंस और टेक्नोलॉजी मुसलसल तब्दील होती रहती है। कभी कहा जाता है कि आज मौसम गर्म होगा लेकिन मौसम सर्द हो जाता है या फिर बारिश हो जाती है। रुयत हिलाल कमेटी हुकूमत की कायम करदा एक मुस्तनद कमेटी है जो फैसला चांद देखकर शहादतें वसूल करके जो फैसला रुयत हिलाल कमेटी करेगी उस पर अमल किया जाएगा। फवाद चौधरी साहब ने जो प्रेजेंटेशन पेश की है वो बिल्कुल अहमियत नहीं रखती। वजारत साइंस के मुताबिक कल 24 मई को ईद उल फितर होगी। इसी हवाले से हम बात कर रहे थे मारूफ मजहबी स्कॉलर मुफ्ती नईम साहब से। उन्होंने कहा कि फवाद चौधरी ने जो ईद उल फितर के हवाले से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उस पर उसकी कोई अहमियत नहीं। मुफ्ती नईम साहब ने कहा कि साइंस और टेक्नोलॉजी मुसलसल बदलती रहती है, तब्दीलियाँ आती हैं। कभी कहा जाता है कि मौसम गर्म होगा लेकिन मौसम सर्द हो जाता है, बारिश हो जाती है। फवाद चौधरी को रुयत हिलाल कमेटी के फैसले का इंतजार करना चाहिए। रुयत हिलाल कमेटी एक मुस्तनद और हुकूमत की जानिब से कायम शुदा कमेटी है। चांद देखकर शहादतें मौसूल होती हैं और उसकी बिना पर फैसला किया जाता है। साइंस और टेक्नोलॉजी की वजारत में आकर उन्होंने जो फैसला सुनाया है उसकी कोई अहमियत नहीं, हम उसे मानने से इनकार करते हैं। ना जाने ऐसे बयान उनके जानिब से पहले भी दिए गए और अब फिर यह बयान सामने आया है जिसकी कोई अहमियत नहीं है। रुयत हिलाल कमेटी हुकूमत की जानिब से कायम करदा एक मुस्तनद कमेटी है। चांद को देखकर और शहादतें मौसूल होने के बाद जो फैसला किया जाएगा उस पर हम अमल करेंगे। इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है मुफ्ती फारूकुल कादरी साहब ने। मुफ्ती साहब आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। कहिएगा, सारी सूरत हाल आपके सामने है। वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, प्रेजेंटेशन दी है कि क्यों ये फैसला किया गया कि इतवार को 24 मई को ईद उल फितर मनाई जाएगी। आप क्या कहेंगे इस पर? मैं तो पहली बात ये कहूँगा कि फवाद चौधरी साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है ये शरीयत से जहालत और उनकी हमाकत पर मबनी है।
سائنس اور ٹیکنالوجی کی افادیت پر نہ تو کسی نے کبھی انکار کیا ہے اور نہ آج علماء کرتے ہیں، لیکن اول دن سے علماء یہ کہتے آ رہے ہیں سائنس اور ٹیکنالوجی کو بطور معید کے لیا جا سکتا ہے، البتہ اس پر مکمل انحصار کر کے قرآن و سنت کو پس پشت نہیں ڈالا جا سکتا۔ فواد چودھری صاحب کو جو پرابلم ہے وہ انہیں چاہیے رویت ہلال کمیٹی کے معزز ممبران کے پاس بیٹھ کر شیئر کریں، پوری ریاست سے الگ ہو کر پریس کانفرنس داغنے کا مقصد صرف اور صرف قوم کے اندر اضطراب تذبذب پیدا کرنا اور قوم کو علماء اور مفتیان دین اور دینی رہنماؤں سے متنفر کرنے کے علاوہ کچھ اور نظر نہیں آ رہا۔ اس سے پہلے بھی یہ بارہا ایسے کر چکے ہیں اور ریاست نے کبھی ان کے کسی بیان کی توثیق نہیں کی۔ اس وقت بھی مجھے پورا یقین ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب فواد چودھری صاحب کے کسی بیان کی کوئی تائید کرتے ہیں نہ کریں گے۔ میں گزارش کرنا چاہتا ہوں ریاست پاکستان سے فواد چودھری صاحب کو لگام دیں، اور اگر ان کو کوئی پرابلم ہے تو انہیں رویت ہلال کمیٹی صاحب کے پاس بٹھا کر مذاکرات پر آمادہ کریں۔ اس طرح کے بیانات سے قوم صرف فساد کا شکار ہوگی۔ موجودہ حالات میں جو معاشی طور پر بھی کرائسس اور بحران ہے اور ملک بہت مشکل دور سے گزر رہا ہے، اس طرح کے بیانات سے مزید ملک بد امنی کی طرف بڑھے گا، تذبذب کی طرف بڑھے گا، اضطراب کی طرف بڑھے گا، اور کوئی اس سے نیک شگون حاصل نہیں ہوگا۔ اچھا مفتی فاروق القادری صاحب، توجیہات پیش کی گئی ہیں، سائنسی توجیہات فواد چودھری صاحب کی جانب سے، اور مکمل طور پر انہوں نے بتایا ہے کہ چاند کو ایسے دیکھا جاتا ہے اور دوربین کا کیا کام ہے، چاند کتنے دن کا ہوتا ہے۔ تو اس ساری صورتحال کے اوپر کیا ان کو جواب دیا جا سکتا ہے، کیونکہ قوم اب منتظر ہے کہ دوسری طرف سے بھی کوئی ایسا ہی بیان سامنے آئے جس کو سمجھا جا سکے؟ دیکھیں جی، بڑی واضح نصوص اس بارے میں موجود ہیں۔ نبی اکرم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے، آپ نے واضح اصول دیا ہے، سوموا لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ، چاند دیکھ کر رویت کے ساتھ رمضان کا آغاز کرنا ہے اور چاند کی رویت پر ہی عید الفطر کا اعلان ہوگا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رویت کو بنیاد قرار دیا ہے تو ہم آپ کے فرمان کو نظر انداز کر کے محض سائنس جس کا آج کچھ موقف ہے، کل کچھ موقف ہوتا ہے، نئی تحقیق آنے کے بعد رائے پھر تبدیل ہو جاتی ہے، تو ان شکوک و شبہات پر مبنی آراء کو ہم نبی کریم علیہ السلام کے یقینی اور حتمی فرمان بدلنے کی بنیاد نہیں قرار دے سکتے۔ ٹھیک ہے، مفتی فاروق القادری صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل۔ قبلہ ایاز صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ قبلہ ایاز صاحب، آپ کے وقت کا بھی بہت شکریہ۔ فواد چودھری صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، یقینی طور پر آپ نے سنی ہوگی۔ کل 24 مئی کو عید الفطر کا انہوں نے اعلان کیا ہے اور کہا ہے کہ رویت ہلال کمیٹی کی ضرورت نہیں ہے، اس کی اہمیت نہیں ہے، اور تمام سائنسی جواز انہوں نے پیش کیے ہیں۔ ان کی اس پریس کانفرنس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ بالکل، میں نے اس کی پریس کانفرنس سنی۔ وہ بہت محتاط طریقے سے انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو سائنسی اور فلکی حسابات ہیں اس کے مطابق چاند کی عمر آج 20 گھنٹے ہوگی، اور پاکستان کے کچھ علاقے ایسے ہیں مثلاً بدین اور ٹھٹھا اور جیونی وغیرہ کہ جہاں پہ اس بات کا امکان ہے کہ رویت بھی ہو جائے۔ تو اب میری تجویز یہ ہے کہ رویت ہلال کمیٹی ان علاقوں کی جو مقامی انتظامیہ ہے اس کو ہدایت کرے کہ یہاں پہ اہتمام کر لے تاکہ جو فلکی حسابات ہیں اور رویت کی جو ضرورت ہے وہ دونوں یکجا ہو جائیں اور کل بالاتفاق پاکستان میں عید ہو جائے۔ تو یہ ایک اچھی پیش رفت ہے، اور پشاور کی پیش رفت بھی حوصلہ افزا ہے کہ انہوں نے بھی آج کے لیے روزے کا اعلان کیا ہے، تو وہاں بھی آج 30 روزے مکمل ہو جائیں گے۔ تو اس طریقے سے امید ہے کہ پاکستان کے اندر جو تنازع رہا ہے وہ حل کی طرف چلا جائے گا۔ ٹھیک ہے، یعنی اگر آج رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے اور چاند کو دیکھا جاتا ہے تو بات ممکن ہے کہ تنازعات ختم ہو جائیں اور کل 24 مئی کو عید الفطر ہو پھر؟ انشاءاللہ۔
ठीक है, 22 मई की रात 10:39 पर चांद की पैदाइश होगी। किबला आया साहब, ये भी वाज़े कीजिएगा कि इस वक्त दोनों पार्टीज़ की जानिब एक डिवाइड हम देख रहे हैं। फवाद चौधरी साहब पहले भी, परसों भी उन्होंने कहा, आज भी कहा कि रुयत हिलाल कमेटी की अहमियत नहीं है, अब ये निज़ाम जो है पुराना हो चुका है, साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर है और हम आने वाले कई सालों के चांद प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो उनके इस बयान को आप कैसे देखते हैं? इसमें कितने % आपको लगता है कि काबिल तहसीन है ये बात? देखिए, जो साइंस और टेक्नोलॉजी और फलक की हिसाबात हैं, हमारा जो स्पेस टेक्नोलॉजी है, उसकी वजह से यकीनन प्रिसीजन तो आ गई है, लेकिन रोयत जो है उसको आप बिल्कुल यकसर मुस्तरद नहीं कर सकते। वो शरई तकाजा है। रुयत हिलाल कमेटी तो यकीनन होगी, आप उसके लिए कुछ ज़वाबित और कवानीन बना लें। इस वक्त बड़ा मसला ये है कि कोई SOPs, कोई कवानीन नहीं है रुयत हिलाल कमेटी के लिए। तो अगर कवानीन ठीक है, किबला अयाज साहब और मुफ्ती फारूक कादरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, आप दोनों का बहुत शुक्रिया।